अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, एक नए व्लॉग के साथ फिर से हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान हाफिज़ अहसन रज़ा। मुझे बहुत खुशी कि आपने इससे पहले वाले व्लॉग को बहुत पसंद किया, तो मेरा दिल किया कि मैं आपको ज़्यादा इंतज़ार ना करवाते हुए एक और अल्लाह के वली हज़रत मादू लाल हुसैन शाह, जिनका आज उर्स मुबारक भी है, हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बाद शहर लाहौर के ये सबसे बड़े वली माने जाते हैं। तो किसी ने क्या खूब कहा है कि शहर लाहौर को अल्लाह के वलियों ने अपना मरकज़ बना रखा है, दुनिया में इस जैसा कोई शहर नहीं। तो इंशाल्लाह आज हम उनके दरबार में हाजिर होंगे। तो जिन दोस्तों ने मुझे दुआओं के लिए कहा था उनको भी ज़रूर याद रखूँगा। मेरे घर से दरबार शरीफ का रास्ता तकरीबन 15 से 20 मिनट है, तो चले मिलते हैं दरबार पर। कभी ऐसी हाजिरी हो दर मुस्तफा पे मेरी, कभी ऐसी हाजिरी हो। दर्द विछोड़े दा हाल नी, माए नी मैं किन्नू आखां। 16वीं सदी के अजीम बुजुर्ग हस्ती माँ के दुनिया से रुखसत होने के बावजूद उस तक दुखी दिल का हाल पहुँचाने और एक एक लफ्ज में अपने दर्द का इजहार करने वाली कोई आम हस्ती नहीं, क्योंकि ये कलाम है हजरत शाह हुसैन का। वो शाह हुसैन जिसका ताल्लुक ना तो अहले बैते रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से था और ना ही किसी सादात के राने में पैदा हुए, मगर फिर भी उन्हें शाह हुसैन का तखल्लुस मिला। हजरत शाह हुसैन लाहौरी के वालिद माजिद हजरत शाह उस्मान नेक सीरत और दीनदार बुजुर्ग शख्सियत थे। लाहौर के एक महल्ला टेक्साली दरवाजे के बाहर दरियाए रावी के करीब किसी महल्ले में रहने वाले थे। ये वो खानदान था जो लाहौर में एक अरसे से आबाद था और सब के सब गैर मुस्लिम थे, और अल्लाह के औलिया के जरिए इनको इस्लाम की दौलत नसीब हुई। हजरत शाह हुसैन लाहौरी की विलादत 1538 में शहर लाहौर में हुई। आपको बचपन से ही अल्लाह ने वो इनफरादियत अता कर दी थी कि आप बहुत कम गुफ्तगू फरमाते थे। जिस महल्ले में आपकी रिहाइश थी वहाँ एक बहुत ही नेक सीरत इमाम खतीब हाफिज शेख अबू बकर, जो अपने वक्त के बुजुर्ग और दर्जाए अव्वल के मदर्रिस थे, हजरत शाह हुसैन लाहौरी कुरान पाक की तालीम हासिल करने के लिए उनके मदरसे में दाखिल हो गए। एक दिन हाफिज शेख अबू बकर के मदरसे के अंदर शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो कादरी सिलसिले के बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, आपके तशरीफ लाते ही आपके गिर्द आपके चाहने वालों का मजमा लग गया। हजरत शाह हुसैन लाहौरी ये सब वहाँ खड़े बड़े गौर से देख रहे थे कि इतने में शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की नज़र आप पर पड़ गई और फरमाया, बेटा इधर आओ। आप करीब पहुँचे तो शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि मैंने नमाज के लिए वुज़ू करना है, पानी ले आओ। आपने पानी तलाश किया तो मस्जिद में पानी ना मिला, क्योंकि उस दौर में पानी दरियाओं से लाकर कुएं में डाला जाता था। आप वहां से दौड़े और दरियाए रावी, जो उस वक्त बादशाही मस्जिद के करीब से गुजरा करता था, आपने वहां से पानी भरा और वापस आ गए। शेख बहलोल कादरी बहुत खुश हुए और आपको दुआ देते हुए फरमाया कि या अल्लाह, इस लड़के को अपना इरफान और मोहब्बत अता फरमा। शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने काफ़ी साल इस मदरसे में क़याम किया, तो शाह हुसैन लाहौरी भी आपकी महफिल में अक्सर बैठा करते थे। और एक दिन आपने कहा कि मुझे आपकी बात करना है, तो इस तरह आप शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीद बन गए। आप अक्सर अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में बैठते थे। रमज़ानुल मुबारक की जब आमद हुई तो शेख बहलोल कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हाफिज शेख अबू बकर से पूछा कि नमाज तरावी कौन पढ़ाएगा। हाफिज साहब ने कहा, मैं खुद नमाज तरावी पढ़ाऊंगा। तो आपने फरमाया कि इस साल अगर शाह हुसैन लाहौरी को इजाज़त दे दी जाए। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फरमाने पर हाफिज शेख अबू बकर ने भी इनकार ना किया।
لیکن یہاں حیران کن بات یہ تھی کہ آپ نے ابھی تک 6 سپارے حفظ کیے تھے، تو 7ویں رمضان کو کیا بنے گا؟ خیر، آپ اپنے پیر و مرشد کے کہنے پر نماز تراویح کے لیے امامت پر آ گئے۔ رمضان کے دن ایک ایک کر کے گزرتے گئے۔ 6 رمضان کے بعد لوگوں نے سوچا اب کیا ہوگا۔ خود شاہ حسین لاہوری بھی پریشان اپنے پیر و مرشد کے پاس گئے اور فرمایا اب کیا ہوگا؟ تو آپ کے پیر و مرشد نے آپ کو وضو کے لیے دریا پر بھیجا۔ دریا پر حضرت خضر علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پانی کے چند قطروں کو حضرت شاہ حسین لاہوری کے منہ میں ڈالا اور علم لدنی سے مالا مال کر دیا۔ علم کی برکت سے ایک نئی وسیع و عریض دنیا نے جنم لیا۔ ایسا علم تھا کہ ہر علم و عالم نظر آ رہا تھا۔ آپ نے اپنے مرشد کو یہ سارا احوال بیان کیا تو انہوں نے فرمایا اگر ساری عمر اس راز کو ظاہر نہ کرو گے تو تمام عمر فیض اٹھاؤ گے۔ تو 7ویں رمضان سے 27 رمضان تک آپ نے 7ویں سپارے سے والناس تک پورا قرآن پاک نماز تراویح میں سنا کر نمازیوں کو حیران کر دیا۔ آپ نے حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار پر تقریباً 12 سال خدمت کر کے ان کا خصوصی فیض بھی حاصل کیا۔ تو ایک دن حضرت داتا گنج بخش نے آپ سے حالت کشف میں فرمایا اے حسین، تم نے ہمارے دربار کی بہت خدمت کی، اب اللہ تبارک و تعالی تمہیں فقر میں بہت اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ جب آپ کی عمر 38 سال ہوئی تو ایک 18 سالہ نوجوان جس کا نام مادو لال جو غیر مسلم تھا، حضرت شاہ حسین لاہوری کی اس پر ایسی نظر پڑی کہ وہ مسلمان ہو کر آپ کی صحبت میں بیٹھنے لگا اور ولایت کے مناظر طے کرتا گیا۔ اور شاہ حسین لاہوری کی اپنے اس مرید سے خصوصی محبت اور پیار تھا۔ مادو دن بہ دن ترقی کرتا گیا اور آپ نے ان کا نام محبوب الحق رکھا، اور آج تک یہ دربار مادو لال حسین کہلاتا ہے، کیونکہ یہ اصل میں 2 دربار ہیں۔ یہ پیر اور مرید کی ایسی محبت تھی کہ مرنے کے بعد بھی ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ آپ کی عمر مبارک جب 61 سال آن پہنچی تو آپ اپنے مریدوں سے دریائے راوی کے کنارے یہ فرمانے لگے کہ میرے محبوب نے مجھے بلا لیا ہے، پیغام حق آ چکا ہے، اب مجھے جانا ہوگا۔ لیکن جاتے جاتے ایک ایسی وصیت کر گئے جو آج بھی تاریخ میں نظر آتی ہے۔ آپ نے فرمایا مجھے یہاں دریائے راوی کے قریب دفن کرنا، کچھ عرصے کے بعد یہاں سیلاب آئے گا جو ان تمام قبروں کے نشانات کو ختم کر دے گا، اور ایک نشان باقی رہ جائے گا، اس نشان کو کھولنا اور جو جسم ملے اس کو لا کر لاہور کے علاقے باغبان پورا میں دفن کر دینا۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ تعالی علیہ وہیں دریا کے کنارے لیٹ گئے۔ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتے کرتے آپ نے اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ آپ کا وصال 1599 عیسوی میں ہوا۔ سلام ہو اللہ کے ولی شاہ حسین پر۔ جی ناظرین، آپ نے ان کے حالات زندگی کے حوالے سے سنا اور آپ نے مزار شریف کی زیارت بھی کی، تو امید ہے آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔